ਉਹ ਸਿਸਟਮ ਹੀ ਸਾਰਾ ਲਪੇਟਿਆ ਗਿਆ ਦਾ। ਉਹ ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਟਾਂਗੇ ਵਾਲਾ ਬਾਬਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਇਹ ਕਮੇਟੀ ਚੌਕ ਤੋਂ ਰਾਜੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸਵਾਰੀਆਂ ਖੜਦਾ ਸੀ। ਸਰਦੀ ਗਰਮੀ ਸਰਦੀ ਕੋਈ ਉਹ ਨਸੀ ਤੱਕਦਾ। ਸਵਾਰੀਆਂ ਟੋਟ ਹੋ ਕੇ ਉਸ त्रै पुत्र पढ़ाए, त्रै पुत्र पढ़ाए, त्रै बच्चे उस पढ़ाए। सर्दी गर्मी में लगा रहा। अपने एक पुत्र डॉक्टर बनाया। हाँ, एक पुत्र डॉक्टर बनाया। लगा रहा। दूसरे पुत्र इंजीनियर बना दिता। फिर भी लगादा। बड़ी मेहनत मशक्कत, ना सर्दी देखना है ना गर्मी तकना है। तड़ लगे बेशुमार है मेहनत कर के जिहड़ा त्रिया पुत्र सा पढ़ा लिखा के मेजर बना दिता। त्रै बच्चे कामयाब हो गए, त्रै बच्चे नौकर हो गए हैं। जिसले वो जिहड़ा मेजर बनाया सी ना, वो जिस दिन पहले ध्याड़े मुड़ के अपने महल्ले च आया है, टांगे वाले दे घर च आया, उसका दिमाग खराब हो गया। ਉਹ ਆਂਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਅੰਮੀ ਨੂੰ, ਅੱਬੂ ਨੂੰ, ਭਰਜਾਈ ਨੂੰ, ਸਾਰੀਆਂ ਨੂੰ, ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਕਹਿਣੇ ਯਾਰ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੰਨੋ। ਇਹ ਘਰ ਸ਼ਹਿਰ ਵੇਚ ਵਟਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਕੋਈ ਕੋਠੀ ਗਿਣਨੇ ਆ, ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਚੰਗੇ ਲੱਗਣੇ। ਉਸ ਘਰ ਸ਼ਹਿਰ ਵੀ ਵਿਚਵਾ ਛੋੜਿਆ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਵਿਚਵਾ ਛੋੜਿਆ। ਅੱਬਾ ਜਿਹੜਾ ਟਾਂਗਾ ਟੁਰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਛੜਵਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਕੋਠੀ ਲਈ ਗਈ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਉਸਦੇ ਕੋਈ 8-10 ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਫੌਜ ਚੋਂ, ਕੋਈ ਕਪਟਨ, ਕੋਈ ਮੇਜਰ, ਕੋਈ ਦੂਸਰੇ ਤੀਸਰੇ ਆ ਗਏ। ਉਸ ਬੜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਚਾਹ ਸ਼ਾਹ ਨਾਲ और नमक शमक टिक्कियाँ शिक्कियाँ ये वो समोसे बिस्कुट वगैरह, नमक पारे और दाल वगैरह ये सारी ना रखवाई। तो जिसले भेजने की वारी आई, प्यो आप लैके ट्रे विच रख के बाहर गया, जाके मेज़ ते रखी, सलाम किया उस बाबे सुन, यार मेरे पुत्र दे संगी हैं, सारे ही मेरे पुत्र हैं, बच्चे ने मेरे हैं, अब बच्चे अल्लाह खैर करे। वो सारे रेहान हो गए जी। तो सारे मैं जना कैप्टन दूसरे तीसरे ने उस बच्चा आ गया। उस आख्या यार मैज साहब को पूछा कौन है, कहना कि जी साडा पुराना बहुत पुराना साढ़े अब्बे होरां दे वेले दा ये साडा नौकर है। वो जनाब उत्थे ही उसके दिल ना अटैक होया, उगड़न होया, टह गया। कहना कि ओ अल्लाह दे बंदिओ, खुदा दा खौफ खाओ, इसनूं मैं अगर इंग्लिश मीडियम स्कूल ना पढ़ाना, दीन ने मदरसे भी, अगर किसी मदरसे भी मैं दाखिल करवाना, आज आखे कि वो शख्स है जिस तक के हजे अकबर होंदा, जिस तक के रब भी तो रब दा रसूल राजी होंदे ने। मैं के इसनूं है, इसनूं मैं इंग्लिश तालीम दुआ छोड़ी, कंप्यूटर है, कैलकुलेटर, ऑपरेटर, वो बाहर बच्चे आपस में खेलने होंदे। कोल अगर कोई बुढ़ा बैठे वाला होए, वो आखदा होए गल सुनो, ए टर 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 बंद करो। ये जिहड़ा कंप्यूटर है, कैलकुलेटर है, ऑपरेटर है, किलोमीटर है एवें सुकी टर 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 टर, यही सारी इंग्लिश है। अबे अम्मी अबू जी कोबरा जाओ, कुछ भी नहीं आंदा, कुछ भी नहीं आंदा। ये इंग्लिश जी तालीम है, ये तालीम है, तालीम है। माँ प्यो की कुबर से जाओ, सूरत फातिहा पढ़ो, सूरत फातिहा की तलावत करो। हाँ, माँ की कुबर होए, माँ की बख्शिश हो जाती, प्यो की कुबर होए, प्यो की बख्शिश हो जाती, भैन की कुबर होए, भैन की बख्शिश हो जाती, दादी दादे की कुबर होए, उन्होंने बख्शिश हो जाती, सिर्फ सूरत फातिहा पढ़ने नाल है। अपने बच्चों को कुरान की तालीम दिओ, मदरसे अंदर दाखिल करो। ये जिहड़ियां तालीमां तुसीं लै रहे हो, ये जिहड़ा काबल अंदर जो कुछ होया, अफगानिस्तान विच होया, ये कुरान की मदद नाल होया या कुरान की मदद नाल। मैं तुसां नाल अल्लाह नूं गवाह बना के तुसां नाल ये वादा करदा और इस गल का ऐलान करदा, वो जिहड़े अब्दुल गनी बरादरान तुसले पिछले पैर तको और राती उठ के कुरान की तलावत करते, तहज्जुद गुजार हैं, इशराक पढ़ने, चैश पढ़ने, वो आम लोग नहीं हैं, उन्होंने किसी नाल तल्लुक है। उन्हें कुरान की जिहड़ी है, कुरान पाक की जिहड़ी किताब हैगी, उस नाल अपनी निस्बत भी रखी थी, नाल अपने आप नूं गंढ के रखे दा, गंढ के वो बेवसीले लोग नहीं है। हाँ, जिहड़ी गल मैं तुहाडे नाल करदा पिया सां, या जिहड़े मामलात सन गनी बरादरान सुने,
قرآن پڑھیا بھی ہے، قرآن نو سمجھیا بھی ہے، اور قرآن کی تلاوت بھی کرتے ہیں، اور قرآن نال پیار بھی کرتے ہیں۔ اور میں تمہیں ایک وڈی جڑی گل میں تمہیں دسنا چاہنا، جڑی وڈی گل ہے وہ یہ گی جڑے غنی برادران ہیں اور کچھ اور جڑے طالبان ہے، میں نام ہی انہوں نے تسانو دساں۔ ہاں، خاص کر کے جڑے غنی برادران ہے انہوں دی جڑی طاقت ہوئے، یا جڑے انہوں دے نظم و ضبط ہے، یا انہوں دے ذہن اندر ہے، یا جڑا اپنا ماٹو بڑھا بیٹھے ہیں، یا جس گل دے مارے ہیں لڑتے اس جگہ تک پہنچے، وہ یہ گی کہ جس طرح نبی علیہ السلام سن ہیں سعودی عرب وچ، مکے وچ، مدینے وچ جس طرح حکومت کیتی، چلائی، بڑھائی اور نبھائی، یہ جڑے غنی برادران ہے یہ طالبانہ دے جتنے گروپ ہے انہاں نال کوئی آکڑ شاکڑ نہیں، کسی گروپ نال کوئی مقابلہ نہیں کی۔ یہ سارے جتنے گروپ ہیں یہ سارے گروپاں نو ایک جگہ تے جمع کر سن، ایک جگہ تے جمع کر کے کوئی گروپ ایویں تو یہ گل تو ہے ہی نہیں بابا آدم بازی چ آیا تو مخالف پہلے آیا۔ ہاں، مخالف تو ہر پارٹی چ ہوندے، ہر جگہ تے ہوندے، اخیر تک روح نکلنے وقت تک نبی علیہ السلام ابو جیل کو پوچھتے رہن، چاچا کلمہ پڑھ لے بخشش ہو جاسی ہے۔ یہ جڑے عبدالغنی برادران ہیں یہ قرآن نے مطابق ایک گل تو انہوں اور بھی دس دیواں، یہ بھی اپنے ذہن وچ رکھیو، غنی برادران ویلے نہیں ہیں، خالی بھی نہیں ہیں، نکمے بھی نہیں ہیں، نکھٹو بھی نہیں ہیں۔ اللہ دا بھی کرم ہے، دین نال محبت کر دین، رب نال محبت کر دین، رب دے رسول نال محبت کر دین، پنجتن پاک نال محبت کر دین، کربلا نال محبت کر دین، مولا علی نو اپنا پیر بھی مننے، مشکل کشا بھی مننے، جڑی گل تہاڈے نال کرنا پیا، انہاں نو شکست نہیں ہوندی۔ اے بڑے طریقے کار نال، بہت عزت نال اے اگے چل سن تے قرآن نے مطابق چل سن، گل کر سن تے قرآن نے مطابق گل کر سن۔ ہاں، قرآن نے مطابق گل کر سن، کوئی کسی نو اطاعت اندر شامل کر سن، قرآن نے مطابق شامل کر سن، اینج نہیں شامل کرنے۔ ہاں، جڑی انہاں دی بیڑی گی جس بیڑی چ اے بیٹھے دن، جس بیڑی چ بیٹھے دن اس بیڑی دا اگر کوئی ملا ہے نا، ملا جڑا ہے وہ مولا حسین ہے کربلا اللہ۔ اے بیڑی نہ اے بیڑی ڈوبنی ہے نہ اے بیڑی ٹوٹنی ہے، اے بیڑی اللہ دے حکم نال، اللہ دی رضا نال اے توڑ لگ سی، اے سارے تکتے رہ سن۔ چاند تارے ان کو دیکھتے رہ گئے، چاند تارے ان کو دیکھتے رہ گئے، ارض و سما ان کو دیکھتے رہ گئے، سدرا پر پہنچ کر روح الامین رفت مصطفیٰ دیکھتے رہ گئے۔ ہائے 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 ہائے۔